बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो आज तारीख़ अदबियात मुसलमाना ने पाक व हिंद का बाब नंबर जो है वो 8वां बाब है, और उस जिसका नाम है नज़ीर अकबर आबादी। ये स्पेशल बाब जो है नज़ीर अकबर आबादी के बारे में है। असल नाम उनका वली मोहम्मद था और वालिद का नाम सैयद मोहम्मद फ़ारूक। पैदाइश 1735 ईस्वी में दिल्ली में हुई और वफ़ात 1830 ईस्वी में आगरा में हुई। चलें जी, फिर थोड़ा फिर पढ़ लेते हैं। नज़ीर अकबर आबादी का असल नाम वली मोहम्मद था, वालिद का नाम सैयद मोहम्मद फ़ारूक था। इनका साल विलादत 1735 ईस्वी लिखा जाता है और कयास है, ये कयासन है। कुतुबुद्दीन बातन यानी शागिर्द नज़ीर ने लिखा है कि वो सगीर सनी में दिल्ली से आगरे आ गए थे, शुरू में ही से वो दिल्ली से आगरे आ गए थे। ये भी रिवायत है कि नादिर शाह और अमर शाह अब्दाली के हमलों के दौरान में उनके वालिद ने दिल्ली छोड़ी। नादिर शाह के हमलों के बाद कम लोग दिल्ली से गए थे, लेकिन अब्दाली के हमले 1757 ईस्वी से 1761 तक जारी रहा। इस ज़माने में दिल्ली से ज़्यादा लोगों ने हिजरत की। अगर नज़ीर 1757 ईस्वी के करीब दिल्ली से निकले हों तो इस वक्त उनकी उम्र 10 साल हो, तो इनका साल विलादत ये बनता है। इनका साल वफ़ात जो 1830 है। और नीचे चलते हैं। उन्हें आगरे से गहरा जज्बाती ताल्लुक़ है, यानी उनको का जज्बाती लगाव था आगरे से, और उन्होंने इसके सैर अफरीन मनाजर का जिस ज़ौक़ व शौक़ से जिक्र किया है, इसमें जवानी के अयाम की रंग अमेज़ी दिखाई देती है। नज़ीर आगरे ही को अपना वतन समझते थे और दिल्ली की तरफ उन्होंने कभी इशारा तक नहीं किया था। नज़ीर अपनी शायरी में अकबर आबाद के मुहावरे के पाबंद हैं। उमराए हनूज़ के साथ तवील रवाबित से नज़ीर की शायरी के मौज़ूआत पर असर पड़ा। दिवाली, राखी, बसंत और होली पर इनकी नज़में इनके अपने शौक़ और ज़ाती दिलचस्पी के अलावा सोबत हनूज़ के इस असर की तर्जुमान भी हैं, लेकिन बाज़ नज़में ऐसी भी हैं जो ठीठ हिंदू असातीर या मोताक़िदात से ताल्लुक़ रखती हैं, जैसे जन्म कन्हैया, लव लोभ कन्हैया वगैरह वगैरह, ये अल्फाज हैं जी। अच्छा, इसके बाद हम देखते हैं, ये कुछ अल्फाज हैं, ठीक है। तो ये नज़में हिंदुओं से गहरे रवाबित का नतीजा मालूम होती हैं। नज़ीर के कलाम को इनके ऐद के ख़ास में मकबूल हासिल न हुई। नज़ीर अकबर आबादी के बारे में हाल ही ने लिखा है कि नज़ीर अकबर आबादी ने शायद मीर अनीस से भी ज़्यादा अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, मगर उनकी ज़ुबान को अहले ज़बान कम मानते हैं। शीफ्तन गुलशन बेखार, यानी गुलशन बेखार किसका तज़किरा है? शीफ्तन में लिखा है कि इसके बहुत से अशार शौकीन की ज़बान पर हावी हैं और इन अशार पर नज़र रखते हुए इस शोरा की सिन्फ में शुमार उनको नहीं करने दी। इलामा अज़ीम बहुतों को ये भी शिकायत है कि उसने मुब्तज़ल अशिया मसलन आटा, दाल, रोटी वगैरह पर नज़में लिखी हैं, जो कि शायरी के वक़ार के मुनाफी हैं। दिल्ली और लखनऊ के फुसहा को नज़ीर पर बड़ा एतराज़ यही था कि इनकी ज़बान टकसाली नहीं और अदबी रवायत की पाबंदी नहीं करता। चनाचे नज़ीर से बेइतनाई हमारी तनकीद का एक मुस्तकिल मेलान बन गई। इसकी नुमाया मिसाल आब हयात है नज़ीर अकबर। नज़ीर की बाकायदा हमायत का आगाज़ डॉक्टर फैलन ने किया, जो कि एक मुस्तशरिक था, और उन्होंने उनको अवामी शायर भी का लक़ब भी दिया था। इसने अपनी मशहूर तसनीफ़ हिंदुस्तानी अंग्रेज़ी डिक्शनरी के पेश लफ्ज़ में नज़ीर की शायरी के अवामी अनासर पर सैर हासिल तबसरा किया और इसे उर्दू का पहला अवामी शायर भी करार दिया है। और वो क्या लिखता है, ये है ना, पूरी स्टेटमेंट आप जो है ये पढ़ सकते हैं। ये फैलन की स्टेटमेंट है जो मैंने अंडरलाइन की हुई है। आप इस वीडियो को रोक कर इस स्टेटमेंट को भी पढ़ सकते हैं। नज़ीर का ज़ख़ीर अल्फाज वाफिर और मुतनव्वे है, और अगर यहाँ वो सौद और अनीस से आगे नहीं तो कम अज़ कम इनके शाना बशाना दिखाई देते हैं। इलावा दी अल्फाज की मोड़ तोड़, साख्त और तसर्रुफ़ में क्या मुआसरीन और क्या मुताखिरीन, यानी क्या उनके रहने वाले लोग और क्या उनके बाद आने वाले लोग, वो सब पर गोए सबकत ले जाते हैं। नज़ीर के हाफ़ज़े की हैरत अंगेज़ वुसअत, तनव्वुह और इस्तासार का सबूत उनकी कबूतरबाजी, कंकवे और पतंग की तारीफ़, ये नरजला, बुलबुलों की लड़ाई और इस तरह वाली उन्होंने शायरी की है। नीचे चलते हैं। हमारी शायरी का बेशतर ख़मीर हुस्न व इश्क से है, और उनका बयान नज़ीर की शायरी की एक अहम ख़ुसूसियत है। यहाँ वो दो बातें काबिल ज़िक्र हैं। एक ये कि इनकी नज़मों में रिवायती मज़ामीन बहुत कम है, दूसरे इनके एहसास हुस्न में तसव्वुरियत का उनसर ना होने के बराबर है, और इसमें जिस्मानियत या अर्जियत का नुमायाँ पहलू भी हमें देखने को मिलता है।
چلیں جی، نظیر کی شاعری کی ممتاز ترین خصوصیت جو اسے اردو کے تمام شعرا سے ممیز کرتی ہے، یعنی اسے فرق کرتی ہے، وہ اپنے عہد کی ہو ترجمانی یا تصویر کشی ہے۔ نظیر اردو کے غالباً بہترین بیانیہ شاعر ہیں۔ وہ اپنے دور کے تہذیبی مشاغل کے متنوع نقشے جو انہوں نے کھینچے ہیں، اس سے لاکھوں انسانوں کی دلچسپی کی ایک جامع تصویر آنکھوں کے سامنے آ جاتی ہے۔ ہندوؤں اور مسلمانوں کے تہوار مثلاً عید، بقر عید، ہولی، بسنت، دیوالی اور ان کی چہل پہل اور گہمے گہمے میلے ٹھیلے، ازدحام خلائق، شور و شغب، رنگین زرق برق ملبوسات، موسم برسات، موسم سرما، پھل پھول، ترکاریاں، مٹی کے برتن، چھوٹے بڑے جانور اور 20ویں ایسی چیزیں ہیں اور مشاغل، ان سب سے ان کے متخیل کو تاریخ ہوتی ہے، اور وہ ان کے ایسے مرکب پیش کرتے ہیں جو حقیقت کی ترجمانی کرتے ہیں، اور جن سے ان واقعی اشیاء کی جیتی جاگتی تصویریں، بولتی چالتی تصویریں سامنے آ جاتی ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ نظیر ایک عوامی شاعر ہیں، اگر اس سے یہ مراد ہے کہ اردو شاعری کی اشرافی اقدار سے منحرف ہو کر اپنے گرد و پیش کی زندگی کی عکاسی کرتے ہیں اور ایسے موضوعات کا انتخاب کرتے ہیں جو دوسرے ہم عصر شعراء متاخرین کے ہاں یا تو ہیں ہی نہیں یا بہت کم ہے، تو یقیناً عوامی شاعر ہیں۔ دیوالی، ہولی، میلے ٹھیلے، چرند پرند، تربوز، خربوزہ، مٹی کے برتن کو نظم کا موضوع بنانے سے یہ ظاہر ہے کہ انہیں زندگی کی جزیات سے بہت دلچسپی تھی، یعنی انہوں نے جزیات نگاری پر بڑا کام کیا۔ نظیر کے عوامی شاعر ہونے کی تائید میں ان کی نظم آدمی نامہ بہت مشہور ہے، جس سے یہ نتیجہ اخذ کیا جاتا ہے کہ نظیر مساوات کے علمبردار تھے۔ یہ آدمی نامہ کی یہ اگزامپل بھی آپ ایک مصدر کی شکل میں جو انہوں نے نظم لکھی ہے ہم دیکھ سکتے ہیں۔ یہ ہائی لائٹڈ جو ہے سوال وہ آپ تک میں پہنچا رہا ہوں۔ چلیں، نظیر کے بہت سے کلام کو فحش بھی کہا جاتا ہے، اور نیچے چلیں، نظیر کے کلام میں جا بجا جو سوقیت ملتی ہے وہ ضابطہ پسندی سے بے اتنائی کا نتیجہ بھی ہے جی۔ اچھا، اگلے صفحے پر جو ہے نظیر اکبر آبادی کی کچھ مشہور نظمیں ہیں، جن میں پری کا سراپا، نیچے چلیں جی، یہ بھی پری کا سراپا ہے جی۔ اس سے اگلے صفحے پر چلیں جی، کچھ مشہور نظمیں اکبر آبادی صاحب کی جو ہے نا میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ آگرے کی تیراکی اور ان کی مثالیں بھی دی ہوئی ہیں۔ برسات کا تماشا، برسات کی بہاریں، ٹھیک ہو گیا جی۔ اس کے بعد اگر آگے دیکھیں تو نظیر کو اردو ادب میں ایک منفرد مقام حاصل ہے۔ ان کا دائرہ عمل اگرچہ محسوسات تک محدود ہے، لیکن غالباً ان کی بقا کا راز اسی میں مضمر ہے۔ چلیں نیچے ہائی لائٹر دیکھتے ہیں جو سی لائنیں۔ نظیر اکبر آبادی بنیادی طور پر نظم گو ہیں، مگر انہوں نے بڑی تعداد میں غزلیں بھی گئی ہیں۔ بعض غزلوں میں کچھ عشقیاں یا زندگی کی ناپائیداری کی روایتی مضامین بھی ہیں، لیکن ان کی غزلیات میں اکثر جگہ کلاسیکی غزل سے مختلف ذائقہ ملتا ہے۔ ایک ان کا شعر جو ہے نا بڑا مجھے اچھا لگا ہے جو غزلیات کے حوالے سے اس صفحے کے اختتام پر، تھا ارادہ تیری فریاد کریں حاکم سے، تھا ارادہ تیری فریاد کریں حاکم سے، وہ بھی شوق تیرا چاہنے والا نکلا، وہ بھی شوق تیرا چاہنے والا نکلا۔ اچھا، ایک اور شعر ان کا دیکھتے ہیں، یہ بھی ان کے اشعار کی مثالیں دی ہوئی ہیں تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ بہت ہی سمپل انداز میں انہوں نے کچھ غزلیں بھی لکھی تھیں، یہ نمونہ آپ کے سامنے۔ نہیں چلتے ہیں حواشی پر۔ حواشی میں جو کتب ہوتی ہیں وہ بڑی امید کی حامل ہوتی ہیں۔ پہلے نمبر گلستان بے خزاں قطب الدین باطن کی ہے جی۔ دوسرے نمبر پر مقدمہ شعر و شاعری الطاف حسین علی کی ہے، اور مرتب وصول ہے ڈاکٹر وحید قریشی نے۔ گلشن بے خار ایک تذکرہ ہے، شیفتن لکھا ہے اور مترجم کیا حمیدہ خاتون نے اس کا ترجمہ کیا ہے۔ اردو انگلش ڈکشنری ڈاکٹر فیلن نے مرتب کیا ہے، اور کلیات نظیر کو مرتب کیا ڈاکٹر عبدالباری آسی نے۔ اور اسی حواشی کے اختتام پر اگر آئیں تو ایک آخری جو ہے وہ ہم دیکھتے ہیں کہ کیا نام ہے جی ان کا، اردو شاعری پر ایک نظر، حصہ اول کلیم الدین احمد کی یہ تصنیف ہے۔ اردو شاعری پر ایک نظر کس کی تصنیف ہے؟ کلیم الدین احمد کی ہے، اور اردو تنقید پر ایک نظر وہ بھی کلیم الدین احمد کی ہے۔ تو آج کے لیے نظیر اکبر آبادی کا یہ باب نمبر 8 خواجہ زکریا صاحب کی کتاب سے اپنے اختتام کو پہنچا۔ تو اب اگلی ویڈیو میں باب نمبر 9 کے حوالے سے لے کر آؤں گا۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ، اللہ نگہبان۔